अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। आज का हमारा वाक़या है बनी इसराइल की गाय का। कुरान पाक की एक सूरा का नाम सूरा बकरा है। अरबी में बकरा गाय को कहते हैं और इस सूरा में एक गाय का ज़िक्र है, जिसकी वजह से इस सूरा का नाम सूरा बकरा रखा गया है। इस किस्सा के बारे में दो रवायात मिलती हैं। एक ये कि बनी इसराइल में एक शख्स की बहुत खूबसूरत लड़की थी, जिसका रिश्ता उसके चचाजाद ने उसके बाप से मांगा, लेकिन उसके बाप ने मना कर दिया। फिर बनी इसराइल के एक और नेक शख्स ने रिश्ता तलब किया, जिस पर उस लड़की के बाप ने रिश्ता तय कर दिया। इस पर गुस्सा होकर लड़के के बाप को कत्ल कर दिया उस आदमी ने जिसने पहले रिश्ता मांगा था, और फिर इसके खून का मुद्दई बन गया। और दूसरी रिवायत ये है कि बनी इसराइल के एक मालदार और नेक आदमी जिसका नाम आमेल था, उसके चचाजाद भाई ने जायदाद के लालच में उसे कत्ल कर दिया और उसकी लाश को दूसरे गिरोह के दरवाजे पर डालकर उसके कत्ल का मुद्दई बन बैठा। इस गैर मामूली वाक़या के बाद लोग एक दूसरे पर कत्ल के इल्ज़ाम लगाने लगे। बिलाखिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में रुजू किया गया, तो उन्होंने इस मामले को हल करने के लिए अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इन लोगों को कहा कि एक गाय ज़िबा करो और उसका एक टुकड़ा मकतूल की लाश पर मार दो, जिससे वो ज़िंदा होकर कातिल का नाम बता देगा। मगर दरअसल इस गाय के मालिक को फ़ायदा पहुंचाना मकसूद था, जो सालिहा आदमी था और अपने वालदा से बहुत अच्छा सलूक करता था। उसका ये अमल अल्लाह ताला की ज़ात को बहुत पसंद आया था। चूँकि कत्ल का ये मसला हल करने में बज़ाहिर गाय ज़िबा करने का कोई ताल्लुक़ नज़र नहीं आता, इसलिए कौम ने कहा कि क्या आप हमसे मजाक कर रहे हैं? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं खुदा की पनाह मांगता हूँ कि जाहिलों से हो जाऊँ। जब इनको इस बात का यकीन आ गया कि गाय को ज़िबा करने का हुक्म अल्लाह ताला की तरफ से है, तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अल्लाह ताला से पूछिए और हमें बताएं कि किस तरह की गाय ज़िबा करनी होगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि वो गाय ना बूढ़ी हो और ना ही जवान, बल्कि उसकी उम्र बढ़ापे और जवानी के दरमियान में हो। उन्होंने कहा कि ए मूसा, अल्लाह से हमें गाय का रंग मालूम करके बताएं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछकर जवाब दिया कि वो खिलता हुआ जर्द रंग रखती हो, जिसे देखकर इंसान को सरूर हासिल होता हो। बनी इसराइल फिर से कहने लगे, ए मूसा, खुदा से दरियाफ्त करें कि वो इस गाय के बारे में और वजाहत करें, क्योंकि हमें उसके मुतल्लिक शक में ना पड़ जाएं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो ऐसी गाय है जो ज़मीन में हल चलाने और कुएं से पानी खींचने के लिए नहीं पाली गई, और वो हर हैवानी ऐब से पाक है और इसका रंग जर्द है। उन्होंने कहा, हाँ, अब आपने पूरी पूरी बात बता दी है। फिर वो ऐसी ही गाय की तलाश करने निकले और इस तमाम खुसूसियात की गाय उस जवान के पास थी, जिसके बारे में पहले बताया गया है कि वो अपने माँ बाप का फर्माबरदार था और उसकी उस नेकी की वजह से अल्लाह ताला ने उसको फ़ायदा पहुंचाने का इरादा फरमाया था। इसका वाक़या कुछ यूँ है कि बनी इसराइल का एक नेक शख्स था, जिसका सिर्फ़ एक ही लड़का था और एक उसकी गाय थी, बछड़ी थी। वो इसे जंगल में ले आया और कहा कि मैं ये गाय की बछड़ी तेरे पास अपने बेटे की अमानत रखता हूँ, हत्ता कि ये बड़ी हो जाए। और वो शख्स मर गया और वो बछड़ी जंगल में जवान हो गई। जब भी वो किसी शख्स को देखती तो भाग जाती। जब बच्चा बड़ा हुआ तो वो अपनी वालदा का बहुत अतात गुजार फर्माबरदार था। उसने रात को 3 हिस्सों में तकसीम किया हुआ था। एक हिस्सा में वो सोता, एक हिस्सा में नवाफिल पढ़ता और एक हिस्सा में अपनी वालदा के सरहाने बैठता। जब सुबह होती तो लकड़ियाँ काटने जंगल चला जाता, अपनी पीठ पर लकड़ियाँ लाद कर बाज़ार ले जाता और उन्हें बाज़ार में बेचता। फिर कुल रकम का एक हिस्सा
کھاتا، ایک حصہ صدقہ کرتا اور ایک حصہ اپنی والدہ کو پیش کرتا۔ ایک دن اسے اس کی ماں نے بتایا کہ تمہارے لیے تمہارے باپ نے فلاں جنگل میں ایک بچڑی اللہ کے سپرد کی تھی، وہاں جا کر حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام کے خدا کو پکارو، وہ گائے تمہیں واپس کر دے گا۔ اور اس کی علامت یہ ہے کہ جب تم اسے دیکھو گے تو یوں محسوس ہوگا کہ اس کی جلد سے سورج کی شعاعیں نکل رہی ہیں۔ اس گائے کی خوبصورتی اور سنہری رنگ کی وجہ سے اسے مذہبہ کہا جاتا تھا۔ وہ جنگل میں آیا اور اس نے دیکھا کہ گائے چر رہی ہے۔ اس نے آواز دی اور کہا، میں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے خدا کے ذریعے میں تیرا طلبگار ہوں۔ اس کے بعد وہ دوڑتے ہوئے آئی اور اس شخص کے پاس کھڑی ہو گئی۔ وہ اس کی گردن سے پکڑ کر کھینچنے لگا۔ وہ گائے اللہ تعالیٰ کے حکم سے کلام کرنے لگی اور کہا کہ اے اپنے والدہ کے اطاعت گزار بیٹے، تو مجھ پر سوار ہو جا، تیرے لیے آسانی ہوگی۔ تو نوجوان نے کہا کہ میری ماں نے مجھے سوار ہونے کا حکم نہیں دیا، اس نے مجھے گردن سے پکڑنے کا حکم دیا ہے۔ گائے نے کہا کہ اگر تو مجھ پر سوار ہو جاتا تو کبھی مجھ پر قادر نہ ہوتا۔ تو چل، اگر تو پہاڑ کو اپنی جگہ سے اکھڑنے اور ساتھ چلنے کو کہے تو وہ بھی ایسا کرے گا۔ یہ عظمت تجھے اپنی ماں کی اطاعت کی وجہ سے ملی ہے۔ نوجوان اپنی ماں کے پاس پہنچ گیا اس گائے کو لے کر۔ ماں نے اسے کہا کہ بیٹا، تو ایک فقیر آدمی ہے، تیرے پاس کوئی مال نہیں۔ دن کے وقت لکڑیاں بیچنا اور رات کے وقت قیام کرنا تیرے لیے بہت دشوار ہے، اس لیے اس گائے کو منڈی میں بیچ دے۔ نوجوان نے کہا کہ کتنے میں بیچوں؟ ماں نے کہا 3 دینار میں، مگر میرے مشورے کے بغیر نہ بیچنا۔ اس وقت اس گائے کی قیمت 3 دینار تھی۔ نوجوان گائے کو لے کر بازار پہنچا تو اللہ نے انسانی شکل میں ایک فرشتہ اس کی طرف بھیجا تاکہ اس کی ماں کے لیے اطاعت شعاری کو آزمایا جائے، جبکہ وہ مالک الملک سب کچھ جاننے والا ہے۔ اس فرشتے نے کہا کہ کتنے میں بیچو گے؟ تو نوجوان نے کہا کہ 3 دینار میں، مگر اپنی والدہ کی رضا پہلے معلوم کرے گا۔ فرشتے نے کہا کہ میں تجھے 6 دینار دوں تو تم اپنی والدہ سے مشورہ نہ کرو گے۔ نوجوان نے کہا اگر تم اس گائے کے وزن کے برابر بھی مجھے سونا دو تو پھر بھی اپنی والدہ کی رضا کے بغیر نہیں بیچوں گا۔ وہ اپنی ماں کے پاس گیا اور اس سودے کی خبر دی۔ ماں نے کہا ٹھیک ہے، جاؤ اور 6 دینار میں بیچو، مگر میری رضامندی کے ساتھ۔ نوجوان نے بازار آ کر پھر بیچنا شروع کیا اور وہ فرشتہ پھر آ گیا۔ فرشتے نے کہا کہ ماں سے مشورہ کر لیا ہے۔ نوجوان نے کہا کہ ماں نے مجھے 6 دینار میں فروخت کرنے کا حکم دیا ہے، مگر اس کی رضا اور مشورہ پھر ضروری ہے۔ فرشتے نے کہا کہ میں تجھے 12 دینار دیتا ہوں، مگر ماں سے مشورہ کی شرط کے بغیر۔ نوجوان نے انکار کیا اور اپنی ماں کی طرف گیا۔ ماں نے کہا کہ وہ فرشتہ ہے جو انسانی شکل میں تمہارے پاس آتا ہے تاکہ تیرا امتحان لے سکے۔ اب جب وہ فرشتہ تیرے پاس آئے تو اس سے پوچھ کہ میں گائے فروخت کروں یا نہ کروں۔ فرشتہ آیا تو اس نے پوچھا۔ فرشتے نے کہا کہ یہ اپنی ماں سے کہو کہ گائے فروخت نہ کرے اور اپنے پاس رکھے۔ موسیٰ ابن عمران تم سے یہ گائے ایک مقتول کے لیے خرید لے گا جو بنی اسرائیل میں قتل ہوگا، اور اسے فروخت نہ کرنا بلکہ اس کے بدلے اس کی کھال بھر کر سونا لینا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، چنانچہ اس سے گائے خریدنے کے بعد بنی اسرائیل نے اسے ذبح کیا اور اس کے گوشت کا ایک ٹکڑا مقتول کی لاش پر مار دیا، تو بحکم خدا مقتول زندہ ہو گیا۔ اور جب اس سے پوچھا گیا کہ تمہیں کس نے قتل کیا ہے تو اس نے اپنے چچا زاد بھائی کا نام بتایا جو اس کے قتل کا مدعی بنا بیٹھا تھا، اور کہا کہ جن کو میرے قتل کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے وہ بے قصور ہیں، اور پھر اصلی قاتل کو قتل کر دیا گیا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں،
کمنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔